किताबों की बातों में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसी किताब पर गहरी नज़र डाल रहे हैं जिसने आप कह सकते हैं कि दुनिया भर में करोड़ों लोगों की जिंदगियों को मुतासिर किया है। स्टीफन आर कोवी की द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल। वाकई ये किताब तो जैसे ज़ाती तरक्की की दुनिया में एक संगे मील है। और किताबों की बातों में हमारा मकसद भी तो यही है ना कि हम सिर्फ खुलासा ना करें, हाँ, बल्कि उन किताबों की जो रूह है उसे समझकर अपनी जिंदगियों में कोई हकीकी तब्दीली लाने के तरीके देखें, उन पर बात करें। बिल्कुल। और आज हम जिस तहरीर का जायजा ले रहे हैं वो इसी मशहूर किताब का एक खुलासा है। तो हमारा मकसद ये है कि इस खुलासे की मदद से कोवी के जो बुनियादी उसूल हैं उनको समझें और देखें कि आज भी ये इतने मुतालिका क्यों हैं। जी, इस किताब का जो उसूलों पर मबनी नुक्ता नज़र है ना, यानी प्रिंसिपल सेंटर्ड अप्रोच, वो इसे वाकई खास बनाता है। तो पहली आदत से शुरू करते हैं। जरूर। आमिल बनो या बी प्रोएक्टिव। ये सुनने में तो काफी सीधा साधा लगता है, पर इसका असल मतलब क्या है? ये दरअसल सिर्फ पहल करने से कहीं गहरी बात है। इसका असल जौहर ये समझना है कि हमारे जो हालात होते हैं और जो हमारा रद्द अमल होता है उनके दरमियान एक वक्फा है। अच्छा। और उस वक्फे में हमारी आज़ादी है कि हम अपना रद्द अमल खुद मुंतखब करें। मतलब हम माहौल का शिकार नहीं हैं, बल्कि हम अपने रद्द अमल के खुद जिम्मेदार हैं। यानी ये सिर्फ एक्टिव होना नहीं, बल्कि अपनी जिंदगी की ड्राइविंग सीट संभालना है, जिम्मेदारी कबूल करना। बिल्कुल। कोवी यहाँ 2 दायरों का एक बहुत दिलचस्प तस्वुर पेश करते हैं। एक है दायरा असर, यानी सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस। ये वो चीज़ें हैं जिन पर हमारा कंट्रोल है, जैसे हमारा रवैया, हमारे फैसले, हमारी कोशिशें। और दूसरा है दायरा फिक्र, यानी सर्कल ऑफ कंसर्न। ठीक है। वो चीज़ें जिनकी हमें फिक्र तो होती है मगर उन पर हमारा बराए रास्त कोई कंट्रोल नहीं होता, जैसे मईशत, मौसम या दूसरे लोग क्या कर रहे हैं। तो जो मौसर लोग होते हैं ना जी, वो अपनी सारी तवानाई दायरा असर में लगाते हैं। ये तो बड़ी अहम बात हुई। मतलब अपनी तवानाई वहां जाया ना करें जहां हमारा बस नहीं चलता। अच्छा, और खुलासे में जिम्मेदारी की जुबान का भी जिक्र था, वो क्या चीज़ है? जी, वो ये कि जो आमिल लोग होते हैं उनकी ज़बान से पता चलता है। वो कहते हैं मैं कर सकता हूँ, मैं ये इंतखाब करूँगा, चलो देखते हैं मुतवादिल क्या है। अच्छा। जबकि जो रद्द अमल वाले लोग होते हैं वो अक्सर ऐसी बातें करते हैं, मुझे करना पड़ेगा, काश ऐसा होता, वो मुझे करने ही नहीं देंगे। तो ज़बान जो है ना वो हमारे अंदरूनी रवैये को जाहिर करती है। सही। तो पहली आदत का निचोड़ बस यही है, आप अपनी ज़िंदगी के ड्राइवर हैं। हालात जैसे भी हों आप अपना रद्द अमल खुद चुन सकते हैं। ये वाकई एक पावरफुल आइडिया है। अच्छा, इस बुनियाद के बाद दूसरी आदत आती है, अंजाम को जहन में रखकर शुरू करो। बिगिन विद द एंड इन माइंड। इसका अमली मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले, चाहे वो छोटा सा प्रोजेक्ट हो या आपकी पूरी जिंदगी, आपके जहन में उसकी हतमी मंजिल बिल्कुल वाज़े होनी चाहिए। जैसे आप क्या हासिल करना चाहते हैं, आपकी असल इक़दार क्या है, आप ये चाहेंगे कि जिंदगी के आखिर में लोग आपको किस तरह याद करें। ओह, ये तो गहरी बात है। गोया जिंदगी का एक जीपीएस सेट करना। किताब में ज़ाती मिशन के बयान यानी पर्सनल मिशन स्टेटमेंट का जिक्र है। क्या ये वही चीज़ है? हाँ, ये उसी का एक बहुत अमली तरीका है। ज़ाती मिशन का बयान आपका जैसे ज़ाती आइन होता है ना, वैसा है, जो आपकी सबसे गहरी इक़दार और मकासद पर मबनी होता है। ठीक है। फिर ये रोजमर्रा के फैसलों के लिए एक कसौटी बन जाता है। आप खुद से पूछ सकते हैं, क्या ये काम जो मैं कर रहा हूँ मेरे मिशन से मुताबिकत रखता है? और वो जो कोवी कहते हैं कि तमाम चीजें 2 बार तख्लीक होती है, पहले जहन में फिर हकीकत में, ये उसी से जुड़ा हुआ है। जैसे घर बनाने से पहले उसका नक्शा बनाना। बिल्कुल वही मिसाल है। अगर आप पहले ज़हनी तख्लीक नहीं करेंगे यानी नक्शा नहीं बनाएंगे, तो जो जिस्मानी तख्लीक होगी यानी घर, वो शायद बेसमत हो, आपकी मर्जी के मुताबिक ना बने। सही। तो ये आदत यकीनी बनाती है कि आपकी जिंदगी का सफ़र बामकसद हो और आपकी तवानाई सही सिमत में लगे। ये सिर्फ अहदाफ तय करना नहीं, बल्कि ये देखना है कि वो अहदाफ आपकी असल इक़दार से निकल रहे हों। तो अगर दूसरी आदत मंजिल तय करना है, तो फिर तीसरी आदत अहम काम पहले करो, यानी पुट फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट। ये शायद उस मंजिल तक पहुंचने का तरीका बताती है।
یہ بس ٹائم مینجمنٹ ہے یا کچھ اور بھی ہے؟ یہ ٹائم مینجمنٹ سے زیادہ ہے. یہ دراصل سیلف مینجمنٹ ہے، یعنی خود کو منظم کرنا. یہ دوسری عادت کا عملی نفاذ ہے. اچھا، کیسے؟ یہاں کووی وہ مشہور ٹائم مینجمنٹ میٹرکس لاتے ہیں جو کاموں کو 2 بنیادوں پر تقسیم کرتا ہے: اہمیت، امپورٹنس، اور عجلت، ارجنسی. اس سے 4 خانے بنتے ہیں. ہاں، وہ 4 خانے، وہ تو کافی مشہور ہیں. پہلا خانہ تو سمجھ آتا ہے، فوری اور اہم کام، بحران، ڈیڈ لائنز وغیرہ. لیکن اصل نقطہ غالباً دوسرے خانے میں چھپا ہے. بالکل درست پکڑا آپ نے. خانہ 2 میں وہ کام آتے ہیں جو اہم تو ہیں مگر فوری نہیں ہے. جیسے طویل مدتی منصوبہ بندی، تعلقات کو بہتر بنانا، نئی مہارتیں سیکھنا، صحت کا خیال رکھنا، اپنی صلاحیتوں کو نکھارنا. مؤثر لوگ اپنی زیادہ تر توجہ اسی خانے پر رکھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ حقیقی ترقی اور کامیابی یہیں سے آتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ کام فوری طور پر چیختے نہیں ہیں، ان کا دباؤ محسوس نہیں ہوتا، تو انہیں نظر انداز کرنا بہت آسان ہوتا ہے. اور خانہ 3 اور 4 وہ کیا ہیں؟ خلفشار آپ کہہ سکتی ہیں. خانہ 3 وہ کام ہے جو فوری تو لگتے ہیں مگر اہم نہیں ہوتے، جیسے کئی غیر ضروری میٹنگز، کچھ فون کالز، دوسروں کی ایسی درخواستیں جو آپ کے لیے اہم نہیں. یہ اکثر ہمیں مصروف ہونے کا دھوکہ دیتے ہیں. اور خانہ 4 وہ ہے جو نہ فوری ہے نہ اہم، یعنی سیدھا سیدھا وقت کا ضیاع. تو مؤثر بننے کے لیے کیا کرنا ہے؟ خانہ 3 کو کم سے کم کرنا ہے، خانہ 4 سے بچنا ہے، تاکہ خانہ 2 کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت نکل سکے. تو اصل چیلنج یہاں نہ کہنا سیکھنا ہے تاکہ ہم اپنی اصل ترجیحات کے لیے ہاں کہہ سکیں، اور پھر ان پر ڈٹ کر عمل کرنے کے بارے میں ہے. یہ نظم و ضبط مانگتی ہے کہ ہم اہم کاموں کو غیر اہم کاموں پر فوقیت دیں. یہ پہلی 3 عادات مل کر نجی فتح یا پرائیویٹ وکٹری کہلاتی ہیں، یعنی خود پر قابو پانا. اچھا، یہ ہوئی نجی فتح. اس کے بعد پھر عوامی فتح یعنی پبلک وکٹری کی بات آتی ہے. چوتھی عادت ہے جیت جیت کا سوچو یا تھنک ون ون. یہ باہمی تعلقات کے بارے میں ہے. کیا یہ ہمیشہ ممکن ہے کہ ہر کوئی جیتے؟ دیکھیں، یہ ایک رویہ ہے، ایک فلسفہ ہے. کووی کہتے ہیں کہ زندگی زیادہ تر مقابلہ نہیں بلکہ تعاون کا میدان ہے. ون ون کا مطلب ہے ایسے حل تلاش کرنا جن سے تمام متعلقہ لوگ فائدہ محسوس کریں اور مطمئن ہوں. یہ ون لوز، میں جیتوں تم ہارو، لوز ون، میں ہاروں تم جیتو، یا لوز لوز دونوں ہاریں جیسی سوچ سے بہت بہتر ہے. لیکن اس ون ون سوچ کے پیچھے کیا اصول کام کرتے ہیں؟ کیا یہ صرف ایک نیک خواہش ہے؟ نہیں، اس کی بنیاد کووی کردار کے 3 ستونوں پر رکھتے ہیں. ایک تو دیانتداری یعنی اپنی اقدار پر قائم رہنا، دوسری پختگی مطلب اپنی بات کہنے کی ہمت بھی ہو اور دوسروں کا لحاظ رکھنے کا توازن بھی، اور تیسری جو بہت اہم ہے وہ ہے فراوانی کی ذہنیت. فراوانی کی ذہنیت؟ یہ کیا چیز ہے؟ یہ یقین کہ دنیا میں سب کے لیے کافی مواقع ہیں، کافی کامیابی ہے، کافی وسائل ہیں. یہ اس تنگ نظری یا اسکیسٹی مینٹالٹی کے بالکل الٹ ہے کہ اگر دوسرے کو کچھ ملے گا تو میرے حصے میں لازماً کمی آ جائے گی. اچھا. فراوانی کی ذہنیت رکھنے والے لوگ دوسروں کی کامیابی پر خوش ہوتے ہیں، وہ مل کر کام کرنے پر یقین رکھتے ہیں. ون ون اسی ذہنیت سے پیدا ہوتا ہے. اور اگر کبھی ون ون ممکن نہ لگے تو کووی ون ون اور نو ڈیل کا آپشن بھی دیتے ہیں. اچھا، یعنی اگر باہمی فائدے کا کوئی معاہدہ نہیں ہو سکتا تو بہتر ہے کہ کوئی معاہدہ نہ کیا جائے. زبردستی کی ڈیل سے بہتر ہے. یہ تو تعلقات بنانے اور نبھانے کا ایک بالکل مختلف زاویہ پیش کرتا ہے. اس کے بعد آتی ہے 5ویں عادت جو مجھے ذاتی طور پر بہت دلچسپ لگتی ہے. پہلے سمجھو پھر سمجھاؤ. سیک فرسٹ ٹو انڈرسٹینڈ دین ٹو بی انڈرسٹوڈ. کیا یہ مؤثر ابلاغ کا اصل راز ہے؟ آپ اسے مؤثر ابلاغ کی کنجی کہہ سکتی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ سنتے ہوئے اپنا جواب تیار کر رہے ہوتے ہیں. وہ واقعی دوسرے کو سمجھنے کی نیت سے نہیں سنتے. کووی یہاں ہمدردانہ سماعت یعنی ایمپیتھیٹک لسننگ پر بہت زور دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے صرف کانوں سے نہیں سننا بلکہ آنکھوں اور دل سے بھی سننا. دوسرے شخص کے جذبات، اس کا نقطہ نظر، اس کے تجربے کو سمجھنے کی حقیقی کوشش کرنا بغیر کوئی فیصلہ سنائے.
गोया पहले तशखीस करनी है, फिर नुस्खा देना है, जैसे एक अच्छा डॉक्टर करता है। बिल्कुल, क्या खूब मिसाल दी आपने। जब तक आप मसले को दूसरे शख्स के जाविये से पूरी तरह समझ नहीं लेते, आपका मशवरा या आपका हल मौसर कैसे हो सकता है। सही बात है। और जब लोगों को ये एहसास होता है ना कि उन्हें वाकई समझा जा रहा है, तो वो अपना दिफा करना छोड़ देते हैं और फिर वो आपकी बात सुनने और समझने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। ये आदत तो फिर तनाजुआत को हल करने और एतमाद बनाने में कलीदी हैसियत रखती होगी। इससे ताल्लुकात की गहराई यकीनन बढ़ती होगी। यकीनन बढ़ती है और ये हमें कुदरती तौर पर छठी आदत की तरफ ले जाती है, हम आहंगी पैदा करो, यानी सनजाइज। सिनर्जी का मतलब है कि मिलकर काम करने से जो नतीजा निकलता है वो इनफरादी कोशिशों के मजमूए से कहीं ज्यादा होता है, यानी जैसे 1+1=3 या शायद 5 या 10। ये कैसे मुमकिन है? क्या ये सिर्फ टीम वर्क का कोई फैंसी नाम है? ये टीम वर्क से भी आगे की चीज है। ये है तख्लीकी ताउन, क्रिएटिव कॉपरेशन। ये तब होता है जब पिछली आदतें, खास तौर पर विन विन और पहले समझने की कोशिश वाली आदत पर अमल हो रहा हो। अच्छा। सिनर्जी में लोग इख्तलाफात को रुकावट नहीं समझते बल्कि ताकत समझते हैं। मुख्तलिफ नुक्ते नज़र, मुख्तलिफ तजर्बात, मुख्तलिफ सलाहियतें जब मिलकर एहतराम के साथ काम करती हैं तो ऐसे नए और बेहतर हल निकलते हैं जो शायद किसी एक फर्द के जहन में कभी आ ही ना सकते थे। तो यहाँ उसूल ये है कि कुल अपने अज्जा के मजमूए से बड़ा है। द होल इज ग्रेटर देन द सम ऑफ इट्स पार्ट्स। इख्तलाफात को कबूल करना और उनकी कदर करना, सिनर्जी की बुनियाद यही है। बिल्कुल, ये एक खुले जहन, बाहमी एहतराम और तख्लीकी सलाहियतों का मुज़ाहिर है। आप कह सकती हैं कि ये अवामी फतह की बुलंद तरीन शक्ल है। ये 6 आदत तो ऐसा लगता है जिंदगी के तकरीबन हर पहलू का अहाता कर लेती हैं, ज़ाती भी और समाजी में। लेकिन फिर ये 7वीं आदत क्यों? आरी तेज करो, यानी शार्प इन द सॉ। इसका क्या मतलब है? ये आदत दरअसल बाकी तमाम 6 आदत को मुमकिन और पायदार बनाती है। कोवी एक लकड़हारे की मिसाल देते हैं जो दरख्त काटने में इतना मगन था कि उसने आरी तेज करने का वक्त ही नहीं निकाला। नतीजा, उसकी कारकर्दगी गिरती चली गई। इसी तरह हमें भी मौसर रहने के लिए खुद को मुसलसल बाकायदगी से तेज करते रहना चाहिए। खुद को तेज करने से क्या मुराद है यहाँ? कोवी ने इसके 4 अहम पहलू बताए हैं जिनमें तवाजुन रखना बहुत ज़रूरी है। पहला, जिस्मानी पहलू, वर्जिश, अच्छी ग़िज़ा, मुनासिब आराम। दूसरा, ज़हनी पहलू, पढ़ना, सीखना, लिखना, मंसूबाबंदी करना। ठीक। तीसरा, समाजी और जज्बाती पहलू, अच्छे ताल्लुकात बनाना, दूसरों को समझना, खिदमत करना। और चौथा, रूहानी पहलू, अपनी अक़दार पर गौर करना, इबादत, मुराकबा, फितरत से जुड़ना। अच्छा, यानी ये खुद की तजदीद का एक मुसलसल अमल है, सेल्फ रिन्यूअल, ताकि हम थक ना जाएं, बोर ना हो जाएं और मौसर रहें। बिल्कुल, ये अपने सबसे कीमती असासे यानी अपनी ज़ात की देखभाल करने और उसे बेहतर बनाने का अमल है। ये आदत एक ऊपर की तरफ बढ़ने वाले चक्कर को यकीनी बनाती है। आप सीखते हैं, अमल करते हैं और तरक्की करते हैं। ये बाकी 6 आदात पर अमल करने की तवानाई फरहम करती है। अब अगर हम इस खुलासे पर वापस आएं जिस पर हमारी ये गुफ्तगू मबनी है, तो इसमें लिखने वाले ने कुछ तनकीदी निकात और अपनी ज़ाती राय भी शामिल की है। उनकी मजमूई राय तो यही लगती है कि ये किताब लाजवाल है, गहरी बसीरत रखती है, ख़ास तौर पर जो इसका उसूलों पर जोर है। जी, खुलासा निगार ने किताब के जामे तस्वुर को बहुत सराहा है, यानी इंसान के जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती और रूहानी चारों पहलुओं को शामिल करने को, और उसकी जो मंतकी तरतीब है। हाँ, वो तरतीब। पहले निजी फतह, आदात 1 से 3, फिर अवामी फतह, आदात 4 से 6, और फिर इन सब को संभालने वाली, बरकरार रखने वाली आदत 7। ये तरतीब वाकई बहुत ताकतवर है। और ये कि 1989 में लिखी गई, लेकिन ये उसूल आज भी इतने ही मुताल्लिका हैं। लेकिन कुछ हुदूद या चैलेंजेस का भी जिक्र है, क्या उन पर भी बात करनी चाहिए? यकीनन करनी चाहिए। खुलासे में चंद नुकात उठाए गए हैं जो अहम है। एक तो ये कि कुछ लोगों को ये किताब शायद थोड़ी तवील या गुंजलक लग सकती है, क्योंकि तस्वुरात गहरे हैं, उन्हें समझने और अपने अंदर उतारने में वक्त लगता है।
صحیح. دوسرا، کچھ تصورات جیسے ون ون یا سینرجی حقیقی زندگی کی ہر صورتحال میں، خاص طور پر جہاں بہت سخت مقابلہ ہو، شاید اتنی آسانی سے عملی جامہ نہ پہن سکیں. تو یہاں کتاب کچھ حد تک مثالیت پسند یعنی آئیڈیلسٹک محسوس ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تیسرا نقطہ یہ تھا کہ کچھ مثالیں جو دی گئی ہیں وہ مغربی کاروباری ماحول سے زیادہ تعلق رکھتی ہیں، تو شاید دوسرے ثقافتی پس منظر میں انہیں اپنانے کے لیے تھوڑی ترمیم یا سوچ بچار کی ضرورت ہو. اور شاید سب سے بڑا چیلنج وہ ان عادات کو جاننے کے بعد ان پر مستقل عمل کرنا ہے. بالکل، آپ نے بالکل صحیح کہا. علم کو عمل میں بدلنا اور پھر اسے اپنی عادت بنا لینا، یہی اصل امتحان ہے. اس کے لیے مسلسل کوشش چاہیے، خود آگاہی، نظم و ضبط. یہ آسان نہیں ہے، مگر جو نتائج ہیں وہ دیر پا اور گہرے ہوتے ہیں. تو مجموعی طور پر The 7 Habits of Highly Effective People کا جو مرکزی پیغام ہے وہ یہی لگتا ہے کہ حقیقی کامیابی اور اثر انگیزی باہر سے نہیں آتی، وہ ہمارے اندرونی کردار، ہمارے اصولوں اور ہماری پختہ عادات سے جنم لیتی ہے. یہ صرف کچھ ٹپس یا ٹیکنیکس نہیں ہے، بلکہ زندگی گزارنے کا ایک پورا فلسفہ ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. یہ انحصار سے آزادی کی طرف اور پھر آزادی سے ایک بامعنی باہمی انحصار کی طرف ایک سفر ہے. اچھا، آج کے گفتگو کے اختتام پر ایک سوال سننے والوں کے لیے چھوڑتے ہیں غور کرنے کو. ان 7 عادات میں سے کون سی عادت آپ کو اپنی زندگی میں اس وقت سب سے زیادہ متعلقہ یا شاید سب سے زیادہ چیلنجنگ محسوس ہوتی ہے؟ اور یہ بھی کہ کیا ان اصولوں کا اطلاق صرف ذاتی سطح پر ہی ممکن ہے یا انہیں معاشرتی اور ادارہ جاتی سطح پر بھی مثبت تبدیلی لانے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ اس پر ضرور سوچیے گا. اس گہری گفتگو میں شامل ہونے کا بہت شکریہ. امید ہے کہ اسٹیفن کووی کی ان عادات پر یہ غور و فکر آپ کو اپنی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کے لیے کچھ نئے زاویے فراہم کرے گا. میری ذاتی رائے، The 7 Habits of Highly Effective People میری نظر میں ایک ٹائم لیس اور ڈیپلی انسائٹ فل کتاب ہے. اس کی سب سے بڑی اسٹرینتھ یہ ہے کہ وہ صرف سرفیس لیول ٹیکنیکس نہیں دیتا، بلکہ افیکٹونیس کی بنیاد، کیریکٹر اور پرنسپلز پر زور دیتا ہے. کووی نے ہیبٹس کو ایک لاجیکل پروگریشن میں آرگنائز کیا ہے. پہلے انڈیپینڈنس یعنی پرائیویٹ وکٹری، پھر انٹرڈیپینڈنس یعنی پبلک وکٹری، جو بہت ہی سینس بناتی ہے. پسندیدہ نکات یعنی اسٹرینتھس، پرنسپل سینٹرڈ اپروچ. یہ کانسیپٹ بہت پاورفل ہے. وہ ٹیکنیک سے زیادہ ان کے پیچھے والے پرنسپلز پر فوکس کرتے ہیں جو ہمیشہ ریلیونٹ رہتے ہیں. ہولسٹک ویو، کتاب انسان کو ایک ہول کے طور پر دیکھتی ہے، فزیکل، مینٹل، ایموشنل، اسپرچول. بیلنس کا میسج بہت ضروری ہے. ایمپاورمنٹ، بی پرویکٹیو اور بگن ود دی اینڈ ان مائنڈ جیسے ہیبٹس آپ کو اپنی زندگی کا ڈرائیور بناتے ہیں، پیسنجر نہیں. ریلیشن شپ فوکس، تھنک ون ون، سیک فرسٹ ٹو انڈرسٹینڈ اور سینرجائز. ریلیشن شپس اور ٹیم ورک کے لیے بہت اسٹرانگ فریم ورک دیتے ہیں. ٹائم لیس وزڈم، جس گدی کتاب 1989 میں لکھی گئی تھی لیکن اس کی ٹیچنگز آج بھی بالکل ریلیونٹ ہے، شاید اس لیے کہ وہ ہیومن نیچر اور یونیورسل پرنسپلز پر مبنی ہے. ایک دو نظر یعنی کرٹیسزمز یا لمیٹیشنز. لینتھ اور ڈینسٹی، کتاب تھوڑی لیندی اور ڈینس ہو سکتی ہے، کئی کانسیپٹس کو سمجھنے میں وقت لگ سکتا ہے، سمری ضروری ہو سکتی ہے. آئیڈلزم، کئی لوگ کہتے ہیں کہ ون ون یا سینرجی ہر سچویشن میں پاسبل نہیں ہوتا. کئی دفعہ ریئل ورلڈ میں کمپرومائزز اور کانفلکٹس ہوتے ہیں، پریکٹیکل ایپلیکیشن مشکل ہو سکتا ہے. کلچرل کانٹیکسٹ، کئی ایگزامپلز اور ریفرنسز ویسٹرن کارپوریٹ کلچر سے ہیں، انہیں دوسرے کلچرز میں اڈیپٹ کرنا تھوڑی مشکل ہو سکتا ہے. امپلیمنٹیشن، کانسیپٹس کو سمجھنا ایک بات ہے، انہیں کنسسٹنٹلی عمل میں لانا اور ہیبٹس بنانا دوسری. یہ ٹائم اور ایفرٹ لیتا ہے. اوورآل میری رائے میں یہ کتاب ہر اس شخص کو پڑھنی چاہیے جو اپنی پرسنل یا پروفیشنل لائف میں بہتر بننا چاہتا ہے، اپنے گولز اچیو کرنا چاہتا ہے یا بہتر ریلیشن شپس بنانا چاہتا ہے. وہ ایک کمپریہنسو فریم ورک دیتی ہے جو اگر سیریسلی لیا جائے تو زندگی کو پازیٹیو ڈائریکشن دے سکتا ہے. یہ ایک کوئک فکس نہیں ہے، بلکہ ایک لائف لانگ جرنی کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے. تھوڑی مشکل ہو سکتی ہے پر اس کا پھل بہت میٹھا ہے. میں اس کو ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں.